दुनिया के सबसे बड़े जादूगर अपनी चाल चल चुके थे। एक लम्हा पहले वो फर्श था और दूसरे ही लम्हे वो मौत का मैदान बन गया। फिरौन के अल्लाह ताला ने फरमाया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में कुछ यूँ है, फिरौन की तरफ जाओ, बेशक वो सरकश हो गया है। फिरौन, वही फिरौन जिसके महल में आपने परवरिश पाई, वही फिरौन जिससे आप भाग कर आए थे, वही फिरौन जो इसे मारना चाहता था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़बान से निकल गया, ए मेरे रब, मैंने इनमें से एक शख्स को कत्ल किया है, मुझे डर है कि वो मुझे मार डालेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इंसान थे, इन्हें खौफ था, ये फितरी था। फिर उन्होंने कहा, और मेरा भाई हारून अलैहिस्सलाम है, वो मुझसे ज़्यादा फसीहुल लिसान है, तो इसे मेरे साथ मददगार बना कर भेज दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, हम तेरे भाई के ज़रिए तेरे बाजू को मजबूत कर देंगे और तुम दोनों को ऐसा गलबा देंगे कि वो तुम तक नहीं पहुंच सकेंगे। अल्लाह ताला ने पूछा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, तेरे दाएं हाथ में क्या है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये मेरी लाठी है, मैं इस पर टेक लगाता हूँ और इससे मैं अपनी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, इसे नीचे फेंक दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी फेंक दी और वो लाठी सांप बन गई, और कोई आम सांप नहीं बल्कि एक बड़ा अजदहा जो तेज़ी से रेंग रहा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खौफज़दा होकर पीछे हट गए। अल्लाह ताला ने फरमाया, इसे पकड़ लो, डरो मत, हम इसे पहली हालत में लौटा देंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हिम्मत करके सांप को पकड़ा और फिर इससे लाठी बन गया। फिर अल्लाह ताला ने दूसरा मोजज़ा दिया, अपना हाथ अपनी बगल में डालो, वो बग़ैर किसी बीमारी के सफ़ेद चमकता हुआ निकलेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना हाथ बगल में डाला और बाहर निकाला। इनका हाथ चाँद की तरह चमक रहा था, ऐसी रोशनी कि आंखें खीरा हो जाए। ये थे वो दो बड़े निशानियाँ जो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अता फरमाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र वापस पहुँचे। सबसे पहले वो अपने बड़े भाई हारून अलैहिस्सलाम से मिले, उन्होंने सारा वाक़या सुनाया। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम भी नबी थे। अल्लाह ताला ने इन्हें भी वही भेजी थी कि मूसा अलैहिस्सलाम का साथ दो, और फिर दो भाई, दो नबी एक मिशन के साथ फ़िरौन की महल के तरफ रवाना हो गए। रास्ते में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ए मेरे रब, मेरा सीना खोल दे और मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़बान की ग्राह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ सके। महल के दरवाजे पर पहुँचे, मुहाफिज़ों ने इन्हें रोका, लेकिन जब पता चला कि ये मूसा अलैहिस्सलाम है, वही मूसा अलैहिस्सलाम जो पहले महल में पले बड़े थे। फ़िरौन अपनी तख्त पर बैठा था, शान व शौकत के साथ, दरबारी चारों तरफ थे, सब खामोश। फ़िरौन ने हैरत से पूछा, मूसा, क्या तुम वही मूसा अलैहिस्सलाम हो जो हमारे महल में पले बड़े थे? और फिर तंज़िया लहजे में कहा, और तुमने एक शख्स को कत्ल किया और भाग गए? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़े एतमाद से जवाब दिया, हाँ, वो मुझसे गलती से कत्ल हो गया था। फिर उन्होंने अपना मकसद बयान किया, और मेरा रब तमाम जहानों का रब है। ए फ़िरौन, अल्लाह को एक मान और बनी इसराइल को मेरे साथ जाने दे। फ़िरौन ने कहा लगाया, फिर गुस्से से कहा, रब क्या होता है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, वो जिसने हर चीज़ को पैदा किया और इसे राह दिखाई। फ़िरौन ने कहा, क्या तुम सच्चे हो तो कोई निशानी दिखाओ। ये वो लम्हा था जिसका इंतज़ार था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी ज़मीन पर फेंक दी और वो फौरी तौर पर एक बहुत बड़े अजदहा में बदल गई। दरबार में हलचल मच गई, लोग चीखने लगे, कुछ भागने लगे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना हाथ निकाला और वो सूरज की तरह चमक रहा था। फ़िरौन सन्नाटे में आ गया, लेकिन फिर इसने खुद को संभाला। फ़िरौन ने अपने दरबारियों से कहा, ये तो एक माहिर जादूगर है जो तुम्हें अपने जादू से तुम्हारी सरजमीन से निकालना चाहता है। फ़िरौन के मुशीरों ने कहा, इसे और इसके भाई को रोक दो और तमाम शहरों से माहिर जादूगर जमा करो। फ़िरौन ने ऐलान किया, एक मुकर्ररा दिन, जीनत के दिन, जब तमाम लोग इकट्ठे हो, मूसा अलैहिस्सलाम और हमारे साथ जादू के दरमियान मुकाबला होगा। मिस्र भर में ऐलान किया गया।
ہر شہر سے ہر گاؤں سے بہترین جادوگر بلائے گئے۔ وہ جادوگر جو رسیوں کو سانپ بنا سکتے تھے، جو لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک سکتے تھے۔ جادوگروں کو لالچ دیا گیا۔ فرعون نے وعدہ کیا، اگر تم یہ جیت گئے تو میں تمہیں بڑا انعام دوں گا اور تم میرے قریب لوگوں میں شامل ہو جاؤ گے۔ دن مقررہ ہوا، عید کا دن جب سارا مصر اکٹھا ہوتا ہے۔ وہ دن آ گیا، میدان کچا کچ بھرا ہوا تھا۔ ہزاروں لاکھوں لوگ فرعون اپنے تخت پر، دربار ارد گرد بنی اسرائیل ایک کونے میں خوفزدہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام ایک طرف کھڑے تھے، دوسری طرف فرعون کے 70 سے زائد جادوگر۔ یہ صرف ایک شو نہیں تھا، یہ حق اور باطل کے درمیان فیصلہ کن جنگ تھی۔ جادوگروں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، یا تو تم پہلے اپنی لاٹھی پھینک دو یا پھر ہم اپنی چیزیں ڈالیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، تم ڈالو، اور پھر جادوگروں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں زمین پر پھینکی اور فوری طور پر وہ سانپوں کی طرح رینگنے لگے۔ سارا میدان سانپوں سے بھر گیا۔ لوگوں کی آنکھوں میں ایسا جادو کیا گیا، انہیں ایسا لگا کہ یہ واقعی سانپ ہے۔ بھیڑ چیخ اٹھی، لوگ تالیاں بجانے لگے، جادوگر مسکرا رہے تھے، فرعون خوش تھا۔ تو اس کی منظر کشی اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کچھ یوں کرتا ہے، تو ان کے رسیاں اور لاٹھیاں موسیٰ علیہ السلام کو اپنی جادو کے زاویے سے ایسا محسوس ہوا کہ وہ دوڑ رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خوف آیا، یہ بہت بڑا منظر تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے فوری طور پر تسلی دی، ڈرو مت، بے شک تم ہی غالب رہو گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی اٹھائی اور بسم اللہ کہہ کر زمین پر ڈال دی، اور پھر وہ لاٹھی ایک بہت بڑے اژدہا میں بدل گئی، ایسا اژدہا جو حقیقی تھا، جادو نہیں تھا۔ اور وہ اژدہا ان جھوٹی چیزوں کو نگلتا چلا گیا جو انہوں نے بنائی تھی، ایک ایک کر کے سارے جادو، سانپ، سارے رسی، ساری لاٹھیاں اس اژدہے کے منہ میں غائب ہوتی چلی گئی۔ میدان میں سناٹا چھا گیا، جادوگر ہکا بکا رہ گئے، ان کی ساری مہارت، سارا جادو ایک لمحے میں ختم۔ جادوگر سب سے زیادہ سمجھدار تھے، وہ جانتے تھے کہ جادو کیا ہوتا ہے، اور یہ جادو نہیں تھا۔ اور پھر اچانک سارے جادوگر سجدے میں گر گئے۔ جادوگر سجدے میں گر پڑے، بولے، ہم موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لے آئے۔ سوچے وہ جادوگر جو کچھ لمحے پہلے فرعون کے حامی تھے، اب اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں تھے۔ وہ جو انعام کے لالچ میں آئے تھے، اب حق کی خاطر سب کچھ قربان کرنے کو تیار تھے۔ فرعون غصے سے پاگل ہو گیا، اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ وہ چیخ کر بولا، تم میری اجازت بغیر ایمان کیسے لے آئے؟ یہ ایک سازش ہے۔ پھر اس نے بھیانک دھمکی دی، میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ دوں گا اور پھر تمہیں کھجور کے تنوں پر سولی دے دوں گا۔ لیکن ایمان نے ان جادوگروں کو بدل دیا تھا، وہ نڈر ہو گئے تھے۔ انہوں نے کہا، ہم آپ کو اس پر ترجیح نہیں دے سکتے، جو ہمارے پاس واضح نشانیاں آ چکی ہیں، بس آپ جو کرنا ہے کر لے، آپ تو صرف اس دنیا کی زندگی میں فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے کہا، بے شک ہم اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ ہمارا رب ہماری خطاؤں کو معاف کر دے گا، کیونکہ ہم سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں۔ اور اس طرح وہ جادوگر جو صبح فرعون کے دربار میں آئے تھے، شام کو شہید ہو گئے، لیکن وہ مومن بن کر اللہ کے راستے میں قربان ہو گئے۔